व्यूअर्स, मैं हूं अब्दुल बासित। I'm a researcher based in Singapore और आप देख रहे हैं द कमर चीमा शो। आज हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान की लीडिंग कमेंटेटर और एकेडमिक कमर चीमा। आज इनसे समझने की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान का जो नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर है उसमें हालात बड़ी तेज़ी के साथ बिगड़ रहे हैं और पिछले चंद दिनों में तवातुर से टेररिस्ट अटैक्स हो रहे हैं। बन्नू के अंदर एक काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के अंदर होस्टेज क्राइसिस की सिचुएशन हो गई। वाना में सुसाइड अटैक्स हुए हैं। इसी तरीके से बलूचिस्तान के अंदर जो है रोज़ बरोज़ जो धमाके हैं और जो हमले हैं उनकी शिद्दत में इजाफा हो रहा है। और इसी तरह जो पाकिस्तान अफगानिस्तान बॉर्डर की सिचुएशन है वो भी काफ़ी वोलाटाइल है। रिकरेंटली जो है वो बॉर्डर फ्लेयर अप्स हो रहे हैं और उसके बाद बॉर्डर जो है वो बंद हो जाता है और इसी तरीके से दोनों तरफ से इल्ज़ामात का सिलसिला भी जारी है। तो ये क्या हो रहा है और हालात किस तरफ जा रहे हैं, हम ये कमर चीमा साहब से समझने की कोशिश करेंगे। तो कमर, क्या हो रहा है, बताएं हमें ज़रा। देखिए बासित साहब, बहुत शुक्रिया सबसे पहले कि आपने वक़्त दिया मेरे शो के लिए, और आपको क्योंकि हमारे पंजाबी में कहते हैं उश्कल आई हुई है सवाल करने की, तो मैंने कहा चले ठीक है, आप सवाल शुरू कर लें और आप शो स्टार्ट कर लें। मेरी खैर है, मैं रोज़ करना मेरा की है, ठीक है। एक दिन वो कहते हैं बच्चा रोंदा होता है वारी दे दी होती है, तो जनाब मैंने कहा बच्चे को दे दे। आप देखिए ना बासित साहब जो है माशाल्लाह, बारी देने का शुक्रिया। देखिए जी, बासित साहब जो है माशाल्लाह, मैं हमेशा अफ़गानिस्तान के साथ, अफ़गानिस्तान के इशू पे या काउंटर टेररिज्म के इशू पे इनसे बात करता हूँ। उसकी वजह ये है कि बासित साहब की बहुत रिसर्च है। आप ज़रा सिर्फ गूगल में जाके अब्दुल बासित लिखें, साथ तालिबान लिख दें तो यही आते हैं क्योंकि तालिबान पे जितना काम इन्होंने किया हुआ है, जितनी रिसर्च की हुई है उनके ग्रुप्स पे, दड़ों पे, और साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट हो, अल जज़ीरा हो, फॉरेन पॉलिसी हो, सिक्योरिटी रिपोर्ट्स में बहुत काम किया हुआ बासित साहब ने। तो इज़ वन ऑफ द फाइनेस्ट पाकिस्तानी रिसर्चर व्हेन इट कम्स टू अफगानिस्तान, तालिबान एंड काउंटर टेररिज्म। मैं तो एवं ही इधरों उधरों की गलबात करनी है, लेकिन अच्छा, मुद्दे पे आए ना कमर, हमें जरा बताएं हो क्या रहा है। देखिए सिंपल सी बात है, मुझे तो ऐसे लग रहा है कि जो भी पाकिस्तान के काउंटर टेररिज्म गेन्स थे, जो पाकिस्तान ने पिछले, आप ये समझ लें कि कई जो है ना वो सालों से जो हासिल किए थे, वो सारे के सारे गेन्स वन बाय वन जो है वो लूज हो रहे हैं। और अगर आप ये देखें कि ये जो बन्नू में हुआ है, ये दिस इज ए टिप ऑफ द आइसबर्ग, ये कुछ भी नहीं है। क्योंकि जिस दिन जनरल बाजवा रिटायर हुए, उस दिन तालिबान ने कहा कि हम जो है हम अपनी वो जो सीज फायर है ख़त्म करते हैं और उसको हमें ख़त्म करते हैं और हम दोबारा जो है वो स्टेट पे हमले करेंगे। उधर अफ़गानिस्तान में तालिबान जो है वो टीटीपी वाले बैठे हुए हैं, वो होस्ट कर रहे हैं और तालिबान ने उनको रखा हुआ है हमारे पे हमले करने के लिए, और हम उनको कुछ कह भी नहीं सकते। मेरा ख्याल है पाकिस्तान ने जो सारी चीज़ मिस की, हमने जो बड़ा इन्जॉय किया पिछले साल कि देखें अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान आ गए, हालात बड़े अच्छे हो जाएंगे और ये हो जाएगा वो होगा, उसका फॉलो आउट हुआ कि जो पाकिस्तान में जो टीटीपी वाले थे, जो उधर थे और इधर थे, उनको एक फ्री हैंड मिल गया। और पाकिस्तान ने ये समझा कि अगर अफगान तालिबान से अमेरिका बात कर सकता है तो हमें भी टीटीपी से बात करनी चाहिए। तो वो जो रिसेंटली जितना भी डायलॉग हुआ टीटीपी के साथ, वो सारे का सारा जो है वो एक अपीजमेंट की पॉलिसी जिसको समझे रियासत की थी, वो सारी की सारी नुकसान हुआ। और आइंदा फिर अब वो इस सारी जो अपीजमेंट की पॉलिसी के दौरान जो तालिबान है, टीटीपी वाले हैं, उन्होंने वो गेंस कर लिए। फिर इनका साथ में जो बलोच और जो सिंधी नेशनलिस्ट हैं उनके साथ भी एक अलायंस है टीटीपी का। तो ये जो एक जिसे कहते हैं ना कि एक पाकिस्तान के लिए पिछले 2015 से लेकर 2020 तक पाकिस्तान में इतने लंबे चौड़े दहशतगर्दी के वाकयात नहीं हुए, तो हमें ये लगा कि शायद जो है दहशतगर्दी खत्म हो गई, लेकिन ये पता चला कि नहीं, ये तो वहीं के वहीं मौजूद हैं। तो इट वाज ऑल टैक्टिकल डिजाइंस ऑफ ऑल दीज ग्रुप्स। तो मुझे लगता है कि जो पाकिस्तान को चाहिए कि वो एक जिसे कहते हैं ना एक काउंटर टेररिज्म डिस्कोर्स इंटरनली जिससे हमें डेवलप करने की जरूरत है, वो हम नहीं कर पा रहे लगता है। और हमारी हर चीज़ पॉलिटिक्स की नज़र हो गई है। जो हमने टीटीपी या तालिबान से के अगेंस्ट जो अचीवमेंट्स थी, बलोच मिलिटेंट्स के अगेंस्ट जो अचीवमेंट थी, तो जो हमारी पॉलिटिकल एलिट इस्लामाबाद में लड़ पड़ी है, जिसमें इमरान खान कहते हैं मुझे क्यों निकाला, फ़ौज को कंट्रोवर्शियल किया, फ़ौज जो है वो कहती है हम ए पोलिटिकल हैं, लेकिन वो सारे इस प्रोसेस में जो इमरान खान को उनको जब डी सीट किया गया तो वो कहते हैं ऑपरेशन रजीम चेंज है, तो उन्होंने काम करने छोड़ दिए। अब
اب خیبر پختونخوا میں ایکچولی کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ پہ اگر ٹی ٹی پی والے حملہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمیں اپنے لوگ چھڑانے ہیں تو وہ کہتے ہیں عمران خان اسٹیٹمنٹ ہی نہیں دیتے, وہ بولتے نہیں ہیں, وہ ڈرتے ہیں کیونکہ اگلے 6-8 مہینے بعد کیونکہ ان کو پتہ ہے الیکشن ہے تو انہوں نے اسٹیٹمنٹ تو انہوں نے دی لیکن انہوں نے بلیم ملٹری پہ ڈال دیا. وہی بات ہے نا, کینٹ کے اندر ہوا تو ہماری جورسڈکشن نہیں تھی وغیرہ وغیرہ. تو اگر میں آپ کا جواب کو سم اپ کروں تو جو میں سمجھ پائی ہوں, آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک تو جو سیز فائر کا بریک ہونا ہے وہ اپیزمنٹ, نمبر 2 کمپلیسنسی, نمبر 3 پاکستان کے اندر ایک لیک آف کلیئرٹی اور جو پولیٹیکل ڈویژنز اور بکرنگ چل رہی ہے یہ نمبر 4 کیومولیٹیولی اینڈ طالبان کا ٹیک اوور مل ملا کے اس کا جو نٹ شیل جو اس کا نیٹ ریزلٹ ہے وہ ریوائیول آف ٹیررزم ہے پاکستان کے اندر. تو پھر ہمیں قمر یہ بتائیں کہ جو نئے آرمی چیف ہے عاصم منیر صاحب, یعنی باجوہ صاحب جس دن گئے وہ عاصم منیر صاحب کا, باجوہ صاحب کا آخری اور عاصم منیر نئے آرمی چیف کا پہلا دن تھا, تو بہت بڑی سٹیٹمنٹ پھر ٹی ٹی پی نے کال آف کر کے سیز فائر کے دی کہ ہم تو اب لڑنے کے لیے تیار ہیں. تو جو نئی اسٹیبلشمنٹ ہے پاکستان میں اس کی کیا پالیسی ہے, کیونکہ جو عاصم منیر صاحب تھے وہ پہلے ایل او سی پہ گئے اور اس کے بعد وہ پاک افغان بارڈر پہ آئے, اور ابھی ریسنٹلی جو سینٹ کامپ کے چیف ہیں مائیکل ایرک کوریلا, جنرل مائیکل ایرک کوریلا, انہوں نے بھی وزٹ کیا جو سٹی فوکسڈ وزٹ تھا, اور وہ تورخم پہ بھی گئے. اور پھر آج سٹیٹمنٹ ہے نیڈ پرائس جو وائٹ ہاؤس کے سپوکس پرسن ہے کہ وہ پاکستان کی ٹی ٹی پی کے اگینسٹ ہیلپ کرنے کو تیار ہے. اور اس سے پہلے ٹی ٹی پی کا ایک لیڈر اور القاعدہ انڈین سب کانٹیننٹ کے 2 لیڈرز, ان کا چیف اسامہ محمود اور جو ڈیپٹی تھا عاطف یحییٰ غوری, اور مفتی مزاحم جو ڈیپٹی ہیڈ ہے ٹی ٹی پی کا, ان کو انہوں نے ڈیزگنیٹڈ ٹیرورسٹ لسٹ میں ڈالا ہے, جس کا مطلب ہے کہ ان کے اگینسٹ یو ایس ڈرون اٹیکس ہو سکتے ہیں. تو ان 2 چیزوں کو, ایک نئے آرمی چیف کی پالیسی اور پاکستان کا امریکہ کے ساتھ بڑھتا ہوا کاؤنٹر ٹیررزم کو کوآپریشن, اس کو آپ ان دا کانٹیکسٹ آف رائزنگ ٹیررزم ان پاکستان کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں میں باسط صاحب, مجھے آج بھی اتنا کچھ یقین ہے کہ اگر پاکستان میں پولیٹیکل ٹیمپریچر ٹھیک ہو اور فوج جو ہے اس کی جو ڈائریکشن ہے وہ کرے جو اس کو کرنا چاہیے, تو ٹی ٹی پی سے لڑنا یا ان کو ختم کرنا کوئی کام نہیں ہے. دیکھیں پاکستان پچھلے 20 سال سے ایک ایکو سسٹم رہا ہے یہاں پہ, لیکن کوشچن یہ ہے کہ جب ہماری لیڈرشپ کی پرائرٹیز بدل جاتی ہیں تو پھر نیچے جو ڈپارٹمنٹس ہیں وہ بھی بھول جاتے ہیں, شاید چیزیں جو ہیں وہ ختم نہیں ہوتی. ہمارا پاکستان کا پرابلم باسط یہ صاحب یہ ہے, یہاں سے چیزیں چلتی ہیں ٹاپ ڈاؤن سے, یہاں سے باٹم اپ سے چیز نہیں چلتی. باٹم پہ نیچے بڑی انٹیلیجنس ہوگی, ہمارے آفیسر جوان ادارے بڑا کام کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. پرابلم اب فار ایگزامپل آپ ٹی ٹی پی کا آپ افغان ادھر دیکھ لیں, کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ خیبر پختونخوا دیکھ لیں, اوپر سے فنڈنگ ہی کوئی نہیں آ رہی, جب پلان ہی کوئی نہیں کیا ہوا, وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ضروری نہیں ہے. اب 1 سال کا پتہ ہے کہ خیبر پختونخوا کی لیڈرشپ ہے, کبھی وہ بھتے دیتی ہے, کبھی کچھ کرتی ہے, لیکن اس ڈپارٹمنٹ میں فنڈ کیوں نہیں ڈالا انہوں نے, اس ڈپارٹمنٹ کو ابھی دیکھیں فار ایگزامپل کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ خیبر پختونخوا جہاں عمران خان کی حکومت ہے, وہاں پہ آئی تھنک ویلفیئر کا فنڈ جو شہداء کا فنڈ ہے وہ 2.5 کروڑ ہے, اور پنجاب میں وہی 27 کروڑ ہے. سو کوشچن سمپل یہ ہے کہ یہ چیزیں امریکہ کے بھی مدد ساتھ آ جائے نا, پوری دنیا بھی ساتھ مل جائے, لیکن لڑنا تو ہم نے ہے. سو میرا خیال ہے اوپر سے کیونکہ یہ پالیسی بنی ہے اب نئے ڈی جی آئی ایس آئی کی, جو ڈی جی آئی ایس آئی جو ہیں وہ بھی حالانکہ وہ اپنے آپ کو پولیٹیکل رکھنا چاہتے تھے لیکن ان کو ڈریگ ان کر لیا گیا عمران خان کی طرف سے, وہ بھی پھنسے ہوئے ہیں. اب جو کور کمانڈر جو ہے پشاور ہیں, ان کی بھی دیکھنا ہے کہ ان کی کیا ڈائریکشن ہے. سو امریکہ ہماری مدد کرے, ڈرون ہو جائیں, یہ ساری چیزیں اپنی جگہ پہ ہیں. کوشچن یہ ہے کہ پاکستان کی ہونا کیا ہے باسط صاحب, کہ فوج نے اور جو سیکورٹی ادارے لڑتے رہیں گے, پالیٹیشین اون ہی نہیں کریں گے کیونکہ اگلے سال الیکشن ہونے والے ہیں. سو یہ ڈریں گے, کہیں گے یار ہم نے اگر کچھ کیا تو مسئلہ نہ ہمارے لیے پیدا ہو جائے. ایک پولیٹیکل پش ضرور چاہیے, ادارے ان کو مینٹین کر لیں گے, اور یہ ہمیشہ کے لیے یہ جو اپیسمنٹ کی پالیسی ہے, باڑھ کا کھاڑے جانا افغانستان کی سائڈ سے, یا یہ جو بلوچ ملیٹنٹس ہیں, یہ سارے 6 مہینے کی گیم ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. The question doesn't, مجھے نہیں لگتا کہ ہماری لا انفورسمنٹ کے پاس کیپیسٹی نہیں ہے. کوشچن ہے ول کا. ٹھیک ہے, جب ڈی جی آئی مصروف ہے پریس کانفرنس میں, عمران خان پروپیگنڈا کر رہا ہے, تو فورس کی بھی پھر دیکھیں نا وہ ڈائریکشن بدل جاتی ہے. سو مجھے ایسے لگتا ہے کہ وی کین ڈو دس.
ہو سکتا ہے یہ کوئی بہت بڑا کام نہیں ہے, صرف جو ہے نا وہ موٹر سائیکلوں پہ TTP والے پھر رہے ہیں اور وہ بھتے لے رہے ہیں خیبر پختونخوا میں, لیکن لیڈرشپ نہیں بول رہی, کیونکہ لیڈرشپ نے کہا جی یہ مسئلہ تو فوج کا ہے. فوج کہتی ہے کہ سویلینز اس کی لیں, باغ دوڑ سنبھالیں. سویلینز کہتے ہیں کہ آپ ہمیں اقتدار سے نکال دیتے تو ہم کس طرح, تو مسئلہ تو سارا انٹرنل ہے. ورنہ جی یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ایلیٹ کنسنسس تھا پوسٹ 2000 دسمبر 2014 جو APS کی اٹیک کے بعد ایک اکراس دا بورڈ نیشنل کنسنسس تھا, ملٹری ہوئی, آپ کی پولیٹیکل لیڈرشپ اکراس دا بورڈ ہوئی, یا آپ کی دوسری لا انفورسمنٹ ایجنسیز جیسے پولیس ہوئی وغیرہ, وہ جو کنسنسس تھا اس ٹائم آپ سمجھ رہے ہیں کہ وہ کمپرومائز ہو گیا ہے اور اب ہمیں ایک نئے ریزالو اور ایک نئے کنسنسس کی ضرورت ہے. ڈو یو سی دا CTD بنو اٹیک ایز اے ویک اپ کال قمر؟ باسط صاحب میں تو اگر مجھ سے پوچھے تو میں تو پہلے ہی بہت ویک اپ کالز ہیں. یہ تو کوئی ویک اپ کال نہیں ہے. جس دن طالبان گلگت میں اپیئر ہوئے تھے نا باسط صاحب, اگر آپ آج سے 8-9 مہینے پہلے, سال پہلے چلے جائیں, رائٹ آفٹر دی طالبان ٹیک اوور ان افغانستان, دیٹ واز اے ویک اپ کال. دیٹ واز آپ کوہستان وہ جی آپ داسو اٹیک کی بات کر رہے, دسو وہ بھی جو لے, چاہے لیکن اس سے پہلے جس دن جو TTP کے لوگ ہیں, یہ گلگت کے قریب آئی تھنک جو ہے وہ کوئی علاقہ تھا, وہاں پہ انہوں نے آ کے پریس کانفرنس اسٹیڈیم کے اندر. سو مجھے ایسے لگتا ہے کہ بات تو وہاں سے شروع ہونی چاہیے. یہ کیسے ممکن ہو جائے کہ پاکستان ایک سوورن ریاست ہے اور وہ جدھر مرضی گھومتے رہیں. مجھے لگتا ہے کہ اس وقت کیونکہ عمران خان کو پتا تھا میں فارغ ہو رہا ہوں, دیکھیں پرائرٹیز کیا ہیں, وہی بات ہے. پرائرٹیز یہ ہے کہ اپوزیشن کو فکس کرنا ہے, پرائرٹیز اکانومی ٹھیک کرنا نہیں ہے, پرائرٹیز لا انفورسمنٹ سیکیورٹی نہیں ہے, پرائرٹیز پبلک ہیلتھ نہیں ہے, پرائرٹیز یہ ہے کہ اپوزیشن کو ختم کر دو. سابق وزیر اعظم یہ کہتے تھے, اور مجھے آل ان بال بنا دو اور پھر میں آپ کو بھی سیدھا ہو جاؤں اور میں سب کو سیدھا ہو جاؤں. سو کوشچن یہ کوئی ویک اپ کال نہیں, اس نے تو ہمیں ننگا کر دیا ہے نا بات صاحب, سیدھی سی بات ہے. انہوں نے سانو دستا کہ تسی اے تہاڈی اوقات ہے, ٹھیک ہے. اس نے ہمیں گندا کیا ہے, ننگا کیا ہے, اور ہمیں اب دیکھیں نا وہ جو ٹرولز ہیں اور جو فیک والے ہیں وہ کیا کر رہے ہیں, وہ جو ادھر ہمارے پولیس والے تھے ان کی تصویریں لگا رہے ہیں, حالانکہ وہ تصویریں ہیں نہیں ہے سرنڈر کی. دیکھو 1971 میں بھی سرنڈر ہوا, 2022 اس میں اگر میں تھوڑا سا ایڈ کر دوں قمر, تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جب ایک ایسی کرائسس سچویشن, اور سوشل میڈیا کے دور کا تو آپ کو پتا ہے کہ مس انفارمیشن اور ڈس انفارمیشن کا دور ہے, تو ایسی کرائسس کی سچویشن میں جب ریاست کی طرف سے کمپلیٹ سائلنس ہو, ریڈیو سائلنس چل رہا ہو, تو بہت بڑی اوپننگ دے دیتی ہے ریاست اس طرح کے ریومر مانگرز کو ٹو ہیو اے فیلڈ ڈے. وہ پھر کچھ بھی کہتے پھرتے ہیں. اچھا, جب ریاست کی طرف سے مکمل خاموشی تھی یا بہت ہی تھوڑی اپ ڈیٹس آ رہی تھی, تو جو پروپیگنڈا کی ڈومین کو یا سپیس کو لیڈ کر رہا تھا, ڈومینیٹ کر رہا تھا, وہ تھا TTP کا نیریٹو, ان کے ویڈیوز کہ یہ ہو رہا ہے, ہم یہ کہہ رہے ہیں, ہم یہ چاہ رہے ہیں, اس طرح ہوگا. تو ریاست کو اپنی طرف سے انفارمیشن کے فلو کو ٹرانسپیرنٹلی آگے آنے دینا چاہیے تھا. جب انہوں نے نہیں آنے دیا تو پھر اس طرح کی صورتحال پیدا ہوئی جس کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں. اب اگر ہم اس کی تھوڑی نان آپریشنل سائڈ کو دیکھ لیں قمر, تو جو آئیڈیشنل سپیس ہے, ایڈیولوجیکل جو وارفیئر ہے, جس کے اندر جو کمپلیکس لیکن ایک اہم سوال ہے, اور which is the elephant in the room, کہ آپ کی ریاست کا بیانیہ ہے کیا, ان فیکٹ آپ کی ریاست کیا ہے, what is it that we stand for and what do we want to be. اگلے 10 سے 15 سال میں پاکستان کہاں جانا چاہتا ہے؟ کیا ہمارے پاس ان سوالوں کا جواب ہے, یا آپ سمجھتے ہیں کہ ہم ایک ایز اے ہول, ایز اے نیشن, ایز اے اسٹیٹ اینڈ سوسائٹی, ہم ایک آئیڈینٹی کرائسس کا شکار ہیں, اور چونکہ وہ آئیڈینٹی کے سوال بہت ہی کانولیوٹڈ ہے, تو اس طرح کے جو گروپ ہوتے ہیں, TTP ہوئی, داعش ہوئی, کوئی اور ہوا, پھر وہ اپنے ایڈیولوجیکل ورلڈ ویو سے ایک وائلنٹ کمپین کے تھرو اس نیشنل آئیڈینٹی کو ری ڈیفائن کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو کیا آپ کو نہیں لگتا کہ اب جب ہم ایک نئی فیز آف کاؤنٹر ٹیررزم میں جائیں تو ہمیں بولڈ
जवाब चाहिए इन चीजों के भी कि जो इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान है वो अनफॉर्चुनेटली इज नीदर इस्लामिक नॉर अ रिपब्लिक. हमें इस इशू को अब वंस एंड फॉर ऑल सेटल करना चाहिए. व्हाट आर योर व्यूज? देखें बादशाह साहब, ये तो वंस फॉर ऑल हो जाना चाहिए था भाई. आपने जब चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर आया तो हम दुनिया को बताना चाह रहे थे यहाँ चीज़ें बड़ी नॉर्मलाइज हैं. देखें बिजनेस आ रहा है, दुनिया आ रहा है, इन्वेस्टर आ रहा है, अब दहशतगर्दी खत्म हो गई है, नॉर्मलाइजेशन हो रही है. हम तो बेसिकली ये डेवलप कर रहे थे ना. लेकिन वो सारे के सारे गेम्स खत्म हो गए और इसका ताल्लुक सारा पॉलिटिक्स के. ये जो आप बात कर रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल डी रेडिकलाइजेशन किस तरह करनी है, फॉर एग्जाम्पल डी रेडिकलाइजेशन डिस्कोर्स किस तरह लेके आना है, ये जो आइडेंटिटी के क्वेश्चन आप कर रहे हैं पॉलिटिक्स की, ये बहुत बड़े सवाल हैं. बिकॉज उसके लिए तो पॉलिटिशियन को टेबल पे बैठना है. देखें आप याद रखें 2018 में एक वाहिद जो कंसेंसस उलमा का बना था, जो एक फतवा आया, हम तो किसी चीज़ को भी फॉलो नहीं करते, हम हर चीज़ को टेम्परेरी लेते हैं. और दूसरा ये है कि वो फौजी गन पॉइंट थे सारे सियासतदानों को और उनको बिठाते हैं और कहते हैं ये करो, ये कर देते हैं, और आखिर में वही इल्ज़ाम फिर उनके ऊपर लग जाता है क्योंकि वो सियासत में भी इन्वॉल्व होते हैं. तो जो गेम्स की और जगह किए होते हैं बाद में वो भी ख़त्म हो जाते हैं. सो लार्जली पाकिस्तान को एक रीडिफाइन करना है कि वो उनके लिए दहशतगर्दी क्या है, मिलिटेंट्स को कैसे खत्म करना है. और ये जो हमें वो इंडियंस कहते हैं कि जी आप कश्मीरी जो ग्रुप है उनके बारे में कुछ नहीं करते, अमेरिका कहता है आप अफगानी वाले ग्रुप के बारे में कुछ करें. तो ये हमारी, आप देखें ना आफत सईद के बारे में हमने FATF में साड़ी कुंडी फंसी जैसा कुछ की था. सो ये जो डबल पॉलिसियां रही हैं इसका भी बहुत ज्यादा हमें नुकसान हुआ है. सो वंस फॉर ऑल इसको हल कर लेना चाहिए. और वो ये कुछ ज्यादा टाइम नहीं लगेगा बादशाह साहब, ये 6 महीने साल 1.5 साल की गेम है. ये सारे ये जितने भी हैं बच्चे बचुंगड़े सब भाग जाएंगे. और दूसरा ये है कि अफगानिस्तान को टफ लाइन देने की जरूरत है. उधर ये जो हम अपना सर मुंह बचाने की कोशिश कर रहे हैं कि नहीं यार दुनिया को क्या बताएंगे कि यार हमारे इनसे ताल्लुक था, तो आप देखो हमारे क्या कर रहे हैं. हमने पूरी दुनिया को बताया था हमारे ये बच्चे बचुंगड़े हैं और आज हमें ये कर रहे हैं. सो एज ए होल ऑफ ए नेशन अप्रोच आप तब ले सकते थे. मेरा आखिरी पॉइंट, जब नेक्स्ट इलेक्शन होगा, एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आ जाए उसके बाद. लेकिन उतनी देर 8-9 महीने में पाकिस्तान को बहुत नुकसान हो जाएगा. उससे पहले बादशाह साहब ये सियासतदान बैठने वाले नहीं है क्योंकि इमरान खान तो किसी की सुनते नहीं है. वो 60% पार्लियामेंटेरियन तो वो लेके बैठा हुआ. देखिए ये जो आप कह रहे हैं कि 6 महीने की बात है, अगर 6 महीने की बात होती तो अब तक पाकिस्तान में क्या टेररिज्म खत्म ना हो गया होता? मैं तो इसको एक और तरीके से देखता हूँ कि आपको इसका एक डिफरेंट व्यू लेना पड़ेगा कि टेररिज्म एक ऐसी इशू है जो इंड्योरिंग है, परसिस्टेंट है, ये जाता नहीं है. आपको इसको मैनेज करना होता है. In other words, what I'm saying is you have to live with it. But to live with it, you have to have those requisite structures in your system जो हर वक्त अपना काम उसके काइनेटिक या नॉन काइनेटिक एस्पेक्ट्स के ऊपर करता है और प्रोएक्टिवली रिस्पॉन्ड करे रादर देन के रिएक्टिव हो या फायर फाइट अप्रोच में जाए कि जब भी आग लगे तो देन यू गो एंड ट्राई टू पुट आउट द फायर, तो यू प्रीएम्प्टेड. तो अगर वो होता रहे तो फिर यू कैन बेटर डील विद इट, क्योंकि एक जनरेशनल स्ट्रगल है और एफर्ट है. आपको एक जनरेशनल चेंज चाहिए थ्रू एजुकेशन टू ट्रांसफॉर्म द माइंडसेट्स. तो मैं थोड़ा सा आई बैक टू डिफर विद यू कमर कि ठीक है वो जो स्वॉटिंग द फ्लाइज वाली बात है कि आप स्लेज हैमर लेके तो एकदम से इसको डिस्पर्स कर दें तो सडनली देयर विल बी एन एब्सेंस ऑफ वायलेंस, तो अटैक्स नीचे आ जाएंगे. लेकिन वो जो एब्सेंस ऑफ वायलेंस है वो वी मिस्टेक दैट फॉर एज रेस्टोरेशन ऑफ पीस. Absence of violence is not restoration of peace, and because it's not restoration of peace but still it is an absence of violence, so it instills a false sense of security and a false sense of victory or success against the terrorist group. क्योंकि अगर इतना आसान होता तो अमेरिका अफगानिस्तान में कर लेता, इतना आसान होता तो टीटीपी के अगेंस्ट हम कर लेते. नहीं मैं डिसएग्री करूंगा इसमें. तो मैं सिर्फ आखिरी पॉइंट आप फिर जवाब दें कि आपको लगता नहीं कि हमें एक लॉन्ग टर्म अप्रोच और व्यू की जरूरत है जिसमें हमें इसको एज अ होल ऑफ नेशन, स्टेट एंड नेशन और एज अ होल ऑफ
स्टेट एंड सोसाइटी अप्रोच के नीचे इट विल बी अ जनरेशनल स्ट्रगल. ठीक है, बस मैंने जैसे मैंने भी इस पे बात की है थोड़ी सी, मैंने भी जनाब की खिदमत में खदमात पेश की हैं, लेकिन आपने हमारी बात नहीं सुनते, बड़े रिसर्चर जो है तो जनाब नहीं नहीं सर, आप अर्ज करें, हम ऑल क्वेश्चन ईयर्स, ये आप बताइए. अमेरिका जो अफगानिस्तान में कर रहा है वो बिल्कुल एक और चीज़ थी, पाकिस्तान का इंटरनल एक ये बिल्कुल और चीज़ है. देखें बस पंजाबी के अंदर बंदा कितों कितों शुरू करें हम. अब क्वेश्चन ये है कि एक है काउंटर टेररिज्म गेम्स, एक है शॉर्ट टर्म ऑपरेशन करो यार, जितने जितने मिलिटेंट बैठे हैं उनको उड़ा के पीछे रखो. अब ये जितना ये जो आपने जनरेशनल स्ट्रगल की बात की है ना बासित साहब, इसमें आपने तमाम पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स को ऊपर टेबल पे लेके आना है, जिसमें जमात इस्लामी भी है, JUIF भी है, जिसमें मौलवी इमरान खान भी है, जो कि पहले मौलवी नहीं होता था 2014 में, ठीक है, और जिसने सबसे बड़ा गंद भी उसने किया है. उसको तालिबान खान क्यों कहते हैं? ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਤੁਸੀਂ ਸਹੀਆਂ ਮੁਕਾਸ਼ੜੀਆਂ ਨੇ ਲਿਖ ਕੇ ਤੇ ਪੁੱਛਦੇ ਮੈਨੂੰ ਪਰ ठीक है गाइस जाके अब्दुल बासित लिखें कहीं ना कहीं से मिल जाएगा आपको. अच्छा मैंने कभी तालिबान खान नहीं लिखा यार एक बात बताऊं, आपको पता है कि आप जो है ना बेसिकली पता ਤੁਹਾਨੂੰ सारा अंदर जान के नहीं लिखते, पता सारा सब पता, ठीक है. अच्छा वो आपको फ्रेंड मुशर्रफ कहा गया था. सो क्वेश्चन ये है, मेरा फ्रेंड, हाँ आपको मुझे पता, आप दुबई में मिलते रहे हैं अभी रिसेंटली भी उसको. अच्छा अच्छा क्वेश्चन ये है बासित साहब कि वो जो अफगानिस्तान वाला मसला ही और था. हमारा ये है कि ये जो कुछ भी आपने देखिए काइनेटिक ऑपरेशंस आपने कर लिए, आपने बंदे मार दिए, नेटवर्क तोड़ दिया, सप्लाई चेन खत्म कर दी, ठीक है. आज तो मैं पढ़ रहा था कि TTP वाले जो हैं वो खैबर पख्तूनख्वा की जो क्रोमाइट माइंस हैं उधर से पैसे लैके ते अफगानिस्तान भेज रहे हैं. मतलब तुम इमेजिन करो इस तरह भत्ते वो पाकिस्तान से वसूल कर रहे हैं. बट एनी हो, हमारा ये कि हमें होल ऑफ द नेशन अप्रोच जो करनी है, लेकिन पहले शॉर्ट टर्म काइनेटिक ऑपरेशन से अभी इनका जो रिसेंट ये जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर इमर्ज किया उनको खत्म करो, उसके बाद फिर आप बासित साहब इसके लिए आपको पॉलिटिकल क्लास को बैठना पड़ेगा, ठीक है. और जब ये डी रेडिकलाइज करना है, मैं आपको मजे की बात बताऊं तो मेरी PhD की रिसर्च जमात इस्लामी और JUIF पे है. मैं JUIF के लोगों को मिलता था बासित साहब, और टॉप लेवल के लोगों को मिलता था. अब उन्होंने मुझे क्या कहा, उन्होंने कहा जी हमने अपनी जो आइडियोलॉजिकल सप्लाई लाइन थी तालिबान को, TTP के लड़कों को या बाकियों को हमने बंद कर दी, ठीक है. और कहते हैं हमें इसके बड़े नुकसान भी बर्दाश्त करना पड़ा जब हमने अपने आप को डिस्टेंस किया, हम पे हमले हुए, सारा कुछ हुआ. देखिए पाकिस्तान की जो इस्लामिक जमातें हैं जो वो भी अगर आप देखें कि वो भी पीछे हट गई इनसे, लेकिन इमरान खान जैसा बंदा जो कि मेन स्ट्रीम पॉलिटिशियन था, जो उन्होंने पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया, यहाँ पे बैठ के आप देखें ना फौज बेबस थी. जनरल बाजवा इमरान खान का मुंह बंद नहीं करा सकते थे, क्योंकि इमरान खान को पता था कि मैंने बाजवा की मदद के बगैर अगला इलेक्शन लड़ना है और मुझे अवाम की मदद भी चाहिए, तो मैं अफगानिस्तान, मजहब, ड्रोन, पश्तून, पठान ये कार्ड खेलूं ताकि मेरे साथ जो है वो अवाम लगी रहे. तो जब पॉलिटिशियंस के गेन इस तरह के हों, जो सोच इस तरह की हो, तो वो सपोर्ट जाती रहती है इस तरह के मिलिटेंट्स को, तो वो सपोर्ट जा रही थी. ये जो होल ऑफ अ नेशन अप्रोच है या डी रेडिकलाइजेशन मॉडल है, लार्जर स्केल पे कह लें, एक पॉलिटिकल एंगल पे ये कह लें, हमने आपको पता है बासित साहब जो PSL पाकिस्तान सुपर लीग कराने की कोशिश की, हमने इंटरनेशनल खिलाड़ियों को पाकिस्तान लाने की, अपना इमेज ठीक करने की कोशिश की. ये वो सारे शॉर्ट टर्म गोल्स थे. बड़ी एलीट बैठे, पहले ये हल कर लो, ये जो छोटे छोटे ये काउंटर टेररिज्म ऑपरेशन करो, इनको फारग करो, इंफ्रास्ट्रक्चर तोड़ो, सेकंड जाके इस पे पॉलिटिकल एलीट बैठे, जो कि कभी भी मसला हल नहीं होगा, क्योंकि बादशाह साहब इतना टेम्परेचर पॉलिटिकली पोलराइज्ड है कि सियासतदान यहाँ पे बैठने को तैयार नहीं है. तो लिहाजा कंक्लूजन पे नहीं पहुंचेंगे. आई एम पेसिमिस्ट. आपको लगता है कि देयर इज अ लैक ऑफ लीडरशिप हियर एज वेल? ऑब्वियसली जो लीडरशिप चाहिए थी एक क्राइसिस के अंदर, रियासत ऑपरेशन तो हो गया, CTD बनू ऑलमोस्ट क्लियर हो गया, लेकिन क्या आपको लीडरशिप नजर आई जिस तरह की होनी चाहिए थी एक क्राइसिस के अंदर, ताकि वो कौम को जोड़ने की कोशिश करती? बासित साहब लीडरशिप जो है वो कहती है हमें पावर में लेके फिर हम ओनरशिप लेंगे. लीडरशिप का प्रॉब्लम ये है, वो ये कहती है कि भाई ये तो फौज का मसला है. पाकिस्तान की सियासत का और फौज का प्रॉब्लम क्या है आजकल? सियासतदान कहते हैं कि फौज का मसला है, हमें हाथ खड़े किए हुए हैं. फौज कहती है यार ओनरशिप लो, जो आप अदारे आपके नीचे हैं उनका काम तो करो. तो ये जो चीजें हैं जैसे फौज, और इधर इस्टेब्लिशमेंट फौज का भी प्रॉब्लम है, जो उन्होंने पावर डेलीगेट अब नेक्टा को पावरफुल नहीं किया, और बहुत सारे मसाइल हैं. लोगों वो जो सिविलियन अदारे हैं उनको भी वो फ्री हैंड नहीं है. और अब देखें ना, अब क्वेश्चन ये है कि जब IG 6 बदलते हैं किसी सूबे के अंदर 2 सालों में, साल में,
تو مجھے بتائیں وہاں پہ لیڈرشپ کا تقاضا ہونی ہے. جب ہم پولیس والوں کو چاہتے ہیں چلے ٹھیک ہے, سمجھ گیا, میں سمجھ گیا. ہم اس کو وائنڈ اپ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ بتائیں کہ آپ کو لگتا نہیں کہ جو ہماری افغان پالیسی ہے وہ اب کیا ہماری کوئی افغان پالیسی ان دا فرسٹ پلیس ہے بھی, اور اگر کوئی ہے تو آپ کو لگتا نہیں کہ اب یا تو ہمیں اسے تبدیل کرنے کی ضرورت ہے, اور اگر ہے ہی نہیں تو ہمیں ایک بنانے کی ضرورت ہے, کیونکہ جو کچھ تھی پچھلے 40 سال میں اگر کوئی تھی مجھے تو نہیں لگتا کہ وہ کام کر رہی تھی. ڈو وی ہیو این افغان پالیسی ان دا فرسٹ پلیس قمر چیمہ صاحب؟ بس اب اس وقت کوئی افغانستان پالیسی نہیں ہے. دیکھیں جب سے گورنمنٹ آئی ہے کہتے ہیں بلاول بھٹو کو جانا چاہیے تھا, نہیں کہ ہنا ربانی خیر کو بھیج دیا. پاکستان کے مولوی تڑپ اٹھے, انہوں نے کہا بی بی تساں بھیج دی افغانستان, سارا مسئلے خراب کر چھڑیا تسی, آپ وہاں کے سسٹم کو نہیں جانتے. اب کوشچن کیا ہے بات صاحب, اگر میں ہوں نا اس چیز کا انچارج, اگر جو کہ میں نہیں ہو سکتا اور نہ ہی میں نے جو کتوں ہونا ہے, لیکن میں چاہوں گا کہ پاکستان پچھلے 40-45 سال سے باسط صاحب, لیکن آپ کی سسٹم میں تو کمر سے ہے نا, یو میٹر. رنگ بازی نہ کرو. کوشچن یہ ہے باسط صاحب کہ پچھلے 45 سال میں ہمارا دنیا میں ایک ہی تعارف ہے افغانستان, ہمارا تعارف افغانستان ہے. اور پاکستان کا ہماری افغان پالیسی ہے ہی نہیں, ہے ہی کوئی نہیں. سنیں آئرونیکلی کوئی نہیں ہے, کوئی بالکل کوئی نہیں ہے. ہمیں جو چاہیے نا فار اے مومنٹ افغانستان سے ڈسٹنس پہ کر لیں, تمام چینلز بند کریں. باسط صاحب میں پنجابی ہوں بھائی, میرا انڈین پنجاب سے رابطہ منقطع نا, کس کی وجہ سے منقطع ہے؟ انہی لیڈرشپ, اسی اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے. انڈیا میں بھی جو گند ہوا ہے اس کی وجہ سے بھی. بھائی افغانستان کا بارڈر کیوں نہیں بند ہو سکتا؟ مجھے نہیں تکلیف ہوتی جب میں کہتا ہوں یار انڈیا کا بارڈر بند ہے. میں نے جب باسط صاحب میں اپنے دل کی بات بتا رہا ہوں, میں نے زندگی میں مجھے پہلی دفعہ پتا چلا کہ انڈین پنجاب کلچر کیا, میں نے انڈین فلمیں دیکھی, میں نے کہا اچھا وہ بھی پنجاب ایسا ہے, انہوں نے بھی گلیاں انج دیاں ہیں, ان کی بھی سڑکیں اس طرح کی, ان کے گھر بھی ایسے ہیں, ان کے ڈیرے بھی ایسے ہیں. بیسیکلی آپ کو ویزا چاہیے, مل جائے گا آپ کو. نہیں ویزا از ناٹ اے پرابلم یار, انڈیا کا ویزا از ناٹ اے پرابلم. وہ بڑے دوست ہیں, کسی کو کہوں گا ریکویسٹ کریں گے وہ بھیج دیں گے. لوگ تو ہمیں آفریں کراتے رہتے ہیں. کوشچن یہ ہے اگر انڈیا کا بارڈر بند ہو سکتا ہے تو افغانستان کا کیوں نہیں ہو سکتا؟ ایتھے کہڑے سرخاب دے پر لگے نے, ایتھے کی ہے بھائی, کروڑوں پنجابی ادھر اور کروڑوں پنجابی انڈیا میں ہیں, تو اور وہ بند ہو سکتا ہے تو افغانستان کا کوئی 10 سال بند کرو. یہ جو ہمارے اندر بھی ایک لابی بیٹھی ہوئی ہے, نہیں بارڈر نہ بند کرنا, بارڈر نہ بند کرنا. مجھے ایسے لگتا ہے کہ ہمیں بارڈر بند کے بارڈر تو ہر 4 دن بعد 3 دن کے لیے بارڈر تو کمر بند ہو ہی رہا ہے. اس کا نقصان ہے. بارڈر بند آپ کریں. کس قسم کا بارڈر بند چاہ رہے ہیں؟ میں چاہتا ہوں ایک دفعہ پرماننٹ بارڈر طالب افغانستان سے بند کریں. میری برف سن لے 1 منٹ میں, پرماننٹ افغانستان کے ساتھ بارڈر بند کریں باسط صاحب, ٹھیک ہے جناب, اور اس کے بعد ان کے ساتھ بیٹھیں اور پھر کھولیں. جس طرح آج دیکھیں وہ طالبان تو ویسے ان کو دنیا کی پرواہ نہیں ہے. لیکن اس میں ایشو کمر یہ ہے, اس میں کمر ایشو یہ ہے کہ جو افغان طالبان کی پالیسی ہے نا وہ ہے ڈینائل کی. سر جی ڈینائل کوئی ایک نہیں. چیز دیکھیں وہ مانیں گے, دیکھیں مثلاً کیا, میں آپ کو مثال دیتا ہوں, اس کا فائدہ کیوں نہیں ہوگا, میں جسٹ ایک کاؤنٹر آرگومنٹ بلڈ کر رہا ہوں, یو کین ڈیفر ود می بٹ الاؤ می. دیکھیں وہ آج تک بھی نہیں مانتے کہ ایمن الزوائری کابل میں مارا گیا, آج تک بھی آفیشیلی ڈینائل ہے, ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ جو تنظیم ہے, جو آرگنائزیشن ہے, اس نے اس کو مرحوم لکھنا شروع کر دیا اپنے پروپیگنڈا میں. آج تک نہیں مانتی کہ ٹی ٹی پی افغانستان کے اندر ہے. یہ جو بنو سی ٹی ڈی والا بھی ہوا کہ ہمیں سیف پیسج ٹو افغانستان دینا چاہیے, پھر طالبان کا پریشر ٹی ٹی پی پہ آیا اور ٹی ٹی پی نے جو اندر بندے تھے انہیں کہا کہ نہیں یہ انہیں کہو ہمیں ساؤتھ وزیرستان یا نارتھ وزیرستان جانے دیا جائے, افغانستان کی بات نہیں. آج تک نہیں مانتے کہ ٹی ٹی پی وہاں بیٹھی ہے. اسی طریقے سے آج تک بھی انہوں نے نہیں مانا. یعنی آپ یہ دیکھیں کہ چمن بارڈر کے اوپر ایک بندہ اسلحے سمیت آیا, اس نے فائرنگ کر کے ایک آدھا پاکستانی سیکیورٹی اہلکار مار دیا, 2-4 زخمی کر دیا اور پھر بھاگ گیا. اس کی ویڈیو موجود ہے. اب جب ان سے بات کی تو انہوں نے کہا نہیں جی ہماری طرف سے تو کوئی تھا ہی نہیں. اب مجھے آپ یہ بتائیں, یا تھا بھی تو وہ ہمارا بندہ نہیں تھا. آپ مجھے یہ بتائیں کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک اسلحہ اٹھا کے ایک شخص بارڈر پہ آ جاتا ہے اور طالبان کو پتہ ہی نہیں چلتا, وہ فائرنگ کر دیتا ہے اور بھاگ جاتا ہے, اور بعد میں وہ کہتے ہیں وہ ہمارا بندہ نہیں. آج تک بھی نہیں مانتے. آپ ان سے جو بات کریں گے اس کے بعد جو کچھ بھی ہوگا بارڈر پہ ہو جاتا ہے, وہ کہیں گے ہمیں پتہ ہی نہیں ہے, وہ ڈینائل میں ہی رہیں گے. تو ان کے ساتھ آپ بند کر کے اور ٹیبل پہ کوئی چیز کر کے
उसको मनवा लेंगे। ये अमेरिका ने करके देख लिया कतर में, क्या निकला? जवाहिरी तो बैठा हुआ था काबुल में। तो ये आपसे नहीं हो पाएगा कमर। खैर, ये एक कभी ना खत्म होने वाली गुफ्तगू है। आखिरी सवाल, आप कहाँ देखते हैं चीजों को जाता हुआ? वेयर इज पाकिस्तान है? चीज़ां भी इत्थे ने, पाकिस्तान भी इत्थे वे, कोई डेवलपमेंट नहीं होनी, कुछ भी नहीं होना, क्योंकि हमारे जो साबिक वज़ीर आज़म, ठीक है, जनाब मोहम्मद इमरान खान नियाज़ी साहब, वो अड़ गए ने। वो कहंदे ने मैं टुरने नहीं अगे, मैनू वज़ीर आज़म बनाओ, फिर गल होएगी अगे। इसकी कोई रास्ता नहीं है बादशाह साहब, सच्ची बात बताएं, मेरे पास तो कोई रास्ता नहीं है, जारी बात है, मेरे को होंदा तो मैं 10 देना सी। और ना ही उधर किसी के पास रास्ता है। आप सिंगापुर में बैठे हैं, मैं आजकल अमेरिका में बैठा हूँ, ना पाकिस्तान में कोई रास्ता किसी के पास है। और सारे के सारे जो है ना वो वेख रहे हैं GHQ वाल कि सानू को रास्ता दसो, लेकिन वो भी कहते हैं साढ़े को भी कोई रास्ता नहीं। सो मेरा ख्याल है एक ही रास्ता है, सारे सियासतदानों को बंद करके पार्लीमेंट सटो, तो इन्हों को वो थे, इन्होंने सौन उथे खान उथे पीन, और मुल्क का फैसला वहीं से करके निकलो कि अगले तुमने 20 25 30 साल 50 साल मुल्क जब तक ये जिंदा है हमें बताओ कि किस तरह लेके चलना। दैट इज दी ओनली वे फॉरवर्ड। ये शॉर्ट टर्म गेन्स क्या हो रहा है, और ये जो घटिया सियासत इस वक्त हो रही है, लीक्स हो रही हैं, ये हो रही हैं, वो हो रही हैं, दिस इज नॉट द फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान का फ्यूचर बहुत बड़ा है। अभी तो हम अपने गंदे कपड़े बाहर धो रहे हैं, जिसे आप कहते हैं अंग्रेजी का मुहावरा, तो आप क्या कहेंगे, डर्टी क्लोथ्स washing dirty linens in the public। ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਆਇੰਦੀ ਗੱਲਾਂ ਭੱਜ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦੇ, ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਸੀ, मैं जान के नहीं बोल रहा। देखिए, तो पूरी गुफ्तगू का व्यूअर्स लुबे लुबाब ये है कि पाकिस्तान की जो कॉन्ट्रडिक्शंस है 40 साल 45 साल की इन अफगानिस्तान, दोस कॉन्ट्रडिक्शंस हैव कम फुल सर्कल एंड नाउ चिकन्स आर कमिंग होम टू रूस्ट, और हम उसको भुगत रहे हैं। उसके ऑन टॉप ऑफ दैट मसला ये है कि अंदर से लीडरशिप की कमी है, क्योंकि द पॉलिटी इज इंटरनली डिवाइडेड, सोसाइटी इज पोलराइज्ड एंड कंफ्यूज्ड एज वेल। तो जो वो डिविजन्स और पोलराइजेशंस और कंफ्यूजन्स है, उनका पूरा फायदा ना सिर्फ बैटलफील्ड की स्पेस में, बल्कि प्रोपेगेंडा और इंफॉर्मेशन वॉरफेयर की स्पेस में भी टीटीपी अनफॉर्चुनेटली डोमिनेट कर रही है। पाकिस्तान की रियासत को अपने बयानिए को वाज़े करना होगा, और फॉर वंस it will have to clarify what it means to be a state of Pakistan and what it means to be a Pakistani। जब तक इसका जवाब नहीं आएगा, कभी भी टेररिज्म के अगेंस्ट एक मीनिंगफुल स्ट्रगल उस तरीके से नहीं हो सकती। आज आप ऑपरेशन करेंगे, कल दोबारा वायलेंस वापस आ जाएगा, फिर करेंगे, एंडलेसली ये आप नहीं कर सकते। जब नेशन में एक क्लैरिटी आती है, और उसके साथ साथ दी डेफिसिट ऑफ गवर्नेंस, जहां भी रियासत गायब हुई है, जैसे फाटा में हमें रियासत का एक मेल्ट डाउन नजर आता है, नॉन स्टेट एक्टर उस वैक्यूम को एक्सप्लॉइट करेगा। थैंक यू वेरी मच कमर फॉर दिस अपॉर्चुनिटी। इट वाज ग्रेट टू बी ऑन योर शो, एंड फॉर वंस मैंने कहा आज जरा जो है वो सीट्स को चेंज करें, सो यू वर वेयरिंग द हैट दैट आई यूज्ड टू वियर। आई रियली एंजॉयड इट। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू। मेरा आइडिया नहीं सी, बादशाह साहब का आइडिया सी। जो भी होया, जो मरवाया तो सही मरवाया, मैं नहीं कुछ कीता है, मैं हाथ खड़े कर लेना। थैंक यू वेरी मच बादशाह साहब, इट्स ऑलवेज प्लेजर टॉकिंग टू यू, एंड बादशाह साहब is one of the finest Pakistani analysts and researcher when it comes to Afghanistan. So do go at any global platform and you will read his articles and reports and all that. Thank you very much, Badsha. Thank you.